जिलानी साहब का मकान है, उसके पीछे एक खोड़ी थी, उसके बटो धोवा जी जगह रशीद साहब तो बाबा साहब और कहें कि मैं फकीरा मोहम्मद से लिया था, मेरा था तले दो इस आला उस रकाब की रीढ़ गई आला, तो वे त्रै था तो वे इंग्लैंड का था। मैं क्या मामा ये तारा नहीं है कि मैंने दे, तो मैं खोल के उस नेहरा के बीच में लाया था, तो वे रकाब भी समझो 90 साल के करीब हो गया उन्होंने ना, 90 साल नहीं जी, 77 मेरी उम्र है, 77 साल 78 हो गया उन्होंने। जरा बाल मुबारक था अंदर रखा हुआ जी, उनको तुम सुनाना चाहते कि फिर भी तुम लाया? मैंने दरवेश साहब नहीं किया, वह गल बिसल इधर से उठा के हम इधर रखेगा इस सफा में किसी जगह, ये वापस इधर ही आता है। सुभान अल्लाह। मुँह जो बेतकल्लफ था इस नाल दरवेश साहब नाल, तो मैं उसने कहा हाँ आता है, उसने भी ईद उठाया इस जगह पे जाके ईद रखा, उसने कहा आँख खोल के देखो, मैं कहा मेरी आँख खुली है, हाँ तुम किधर समझेगा मेरा बात, आँख खोल के देख। मैं देखा किधर रखा है मुझे ईद, इस तरह करके उसने बंद करके उसके ऊपर गुलाब चढ़ियो, गुलाब चाट के मैं कुरान शरीफ रख चुकी, धीरे धीरे उसने किया, आज कुरान शरीफ को ना खोलिया तो बाल इसी जगह देख सूरत तो खात्मा उसी जगह के बीच, और दो बाल इसमें भी जाओ देखो, इस वक्त भी दो बाल उसको इस तरह मुड़े में अल्लाह का जिस तरह या हु की या हो गए इस तरह। सुभान अल्लाह। इस वक्त भी देखो, और उन्होंने तम इस सफा में किसी जगह रखो, 24 घंटा बाद देखो खोलो उतरे होएगा, उससे पीछे मैं कई बार यह तजर्बा किया। सुभान अल्लाह। हज़रत तुमने पहला गुफ्तगू करता मैं इशारा फरमाया तो कि कुछ और गल जी है वे इस मस्जिद के मुतल्लिक, इस वरांडा के मुतल्लिक ही है वे कि इसको यकीनन एक एक पत्थर एक एक लकड़ी जी है उसके पीछे एक तारीखी पस मंजर है। ये जो दरवाज़ो है, बड़ो दरवाज़ो है जो, उसके ऊपर निकी निकी लकड़ी जी है वे ठोकी हुई है बिथा के पीछे, इसको पस मंजर। हाँ जनाब, उसको वाक़या इस तरह हुआ है कि यह मस्जिद शरीफ बनी तो बाबा जी साहब इसके अंदर रहते रहे था, इस दरवाजा के ऊपर ये गज नहीं था लगा हुआ लकड़ी का, इनका भी तुम बेत थी, तो बर्फ थी बड़ी सख्त, माँ को महीनों था, तो बाबा साहब अपना कागज लिखन शिखन के बगैर इससे सोए नहीं था हमें, तो वे बड़ी देर नाल सोए था, 12 बजे 1 बजे, तो उन्हें मस्जिद भी इस लड़ी का भी निकल के, इस लड़ी को एक डेरा हुआ तो उसमें वे रहे था, उसका भी निकला तो निकल कर देखे तो इस तंदूर के नाल जी वह पार कंध लगे जी, वो तो थोड़ा दूसरा रंग का मुकाम था, उसके नाल उन्होंने एक लो लगी ऐसी जैसी या सख्त तेज बैटरी की वह या किसी जगह तो सूरज की ये साझी हुए या कुछ, उसमें गैस वगैरह इस कहीं को इस पर से कुछ भी नहीं था। ये जल्दी होता है कि क्या कैसी है दो, और लोग दो जगहों में लगे, इन्होंने देखा था मस्जिद का दरवाजा थे या लोग आ गए, ये जाए मस्जिद का दरवाजा के कोल तो ये उस दिर्दा का भी तुम जी ये दिर्द है, इसका भी तुम वे देखें थे अंदर जिस जगह ये तख्त लाया हुआ ये बैठे बुखारी का यह जगह, इस जगह के बेचो एक हस्ती बैठा हुआ है जिनकी जमीन का कोड़ाते भी वजूद का कोड़ाते भी वे नूरी शाह जी वे सूरज की तरह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो बाबा जी साहब रंगा इस तरह से ऊपर शाह, तो बाबा जी साहब खड़े हैं तो वे या अपनी नात पढ़े या रसूल अल्लाह करन दाइयां मेरे बाबल तेरे दड़ दाइयां या रसूल अल्लाह पुकारा हूँ पहुँच या हामी गमखारा, इस तरह जी नात इस रात कबीरी शरीफ में लिखी हुई है। वाह के ये दौड़ के गया इन्होंने पीर इमरान शाह ने,
आने ने जैसा इन्होंने देखे ऐसा वहां लाट पूछ गई तो बाबा जी साहब उन्होंने शोर लाया, कौन है तो ये नस गया डर, ये नस गया। तो यो एक मौजो। फिर इसके बाद सुबह बाबा साहब उन्होंने इस जुर्म में पकड़ लिया कि यो मेरा पूत इस शहीद ने भी रात लेके आके मैंने मारा तो जी इसके को पैसे हैं। बाबा साहब बड़ा गमजन होया, बड़ा परेशान होया, सब कुछ होया, लेकिन आखिर बाबा साहब उन्होंने वह गल कहनी पी कि हजरत हूँ और कहीं गल वास्ते नहीं आया तो गल याद। तो बाबा साहब कलाम फरमावेंगे बाबा जी साहब उस वक्त ऐसा जैसा किसी का तमतागा भी तुम कहीं किसी की चोरी करके दूसरे ऐसा कुछ हो गया। घड़ी रह गया तो फरमान लगा दादी अमर ने भी तो बाबा साहब ने भी तो अधी ने भी तो मुल्ला लागरी ने भी पीर इमरान शाह ने भी के खबरदार यो पे किसी ने दे मेरे ना वादा करो मेरी जिंदगी में न कहियो। तो बाबा साहब कहेंगे हमने शुक्र की हमारी जान के छूटी। तो 4 साल के बाद मैंने फरमान लगा मियाँ मैंने कुछ सुना तो उसी तरह बर्फ तो उन्हें की इसरार शरीफ का भी तू ये कई शरीफ के नाल जो कुछ उन्होंने या नाथ थी कहीं भी बे सुनाई। तो मैं अर्ज की कि हजरत डरतन मैं अर्ज की कि हजरत के वाक्य तो बाबा जी साहब ने फरमाया क्या वाक्य मियाँ थे। मैं घबराई थी कि बेट अर्ज की हजरत वो इस तरह को बात है। फरमान लगा हूँ क्या करूँ तफसील नाल था गुलाम रसूल का कहा कि तो वैसा है ना कुर्सी भी आ तो बस तो कुर्सी आना हो ना तो उन्होंने क्या कि हूँ यो मैं वो वाक्य पूछे कि हूँ के कौन था तो मैं तब को वाक्य तो याद उस वक्त फरमायो कि जिसका हूँ गीत गाऊं तो जिसको हूँ मुरासी तो वही था और कौन था उस जगह और कौन सुभान अल्लाह सुभान बस इतनी कलाम उसके ऊपर फरमाया। फिर इसमें एक मस्जिद शरीफ में कई करामत हुई। जिस वक्त पहली बार बाबा जी साहब रहमतुल्लाह अलैह पुंछ के पे गया था चौधरी बुलंद खान साहब ने चौधरी गुलाम हुसैन साहब ने ये 7 आदमी मामा भांजा ते कलर का चौधरी बहादुर अली साहब असलम साहब का नाना है जड़ा ये बैत होया तो इन्होंने सुबह लखाने अर्ज की कि हजरत पुंछ के ऊपर खुदा की काय नाराजगी है। पुंछ के बिच कोई जवान नहीं देखता पहले ही कब्र पे चले जाए जिनका होश नहीं लगा मैं पुंछ बुखार तापन की जगह बन गई है। पुंछ के बिच कोई गलो नहीं पुंछ के बिच तबाही है तो पुंछ के वास्ते सुन वास्ते दुआ फरमाई। बाबा जी साहब ने दुआ फरमाई तो फरमाया पुंछ पर खुदा को फजल हो वे इस पीर वाले रास्ते गया था उड़ी वाले रास्ते आया बैराम गलाते पीर वाले रास्ते कश्मीर। चौधरी साहब लसाना आते हैं था कि उस साल तमाम चीज इतना जोबन के ऊपर तैयार हुई हर फसल हर हर मेवा हर दूध वाला जानवर जिसकी काय नजीर नहीं थी मिले तो सोना बनी हुई थी या सुर में। अचानक ऐसे ही आन के अनाज पे कि जनो जनो अनाज पे मकई ताई का सब कुछ दबा हमको बड़ा परेशान होया पूरा पूरा नहीं था निकल सकन। चौधरी बुलंद खान साहब ने 2 आदमी चिट्ठी दे के एक पे वे एक आया तो दीगर ना इस जगह पर कल के कोल बाबा जी साहब और मजमून मिलन न गया। वे उन्होंने पूछा भाई तुम कित गए क्या हजरत तुम पहुंच चौधरी बुलंद खान वाले उन्होंने खत करते वो खत अभी उन्होंने क्या पढ़ के मैंने सुना उन्होंने पढ़े वो खत फारसी भी शेर भी है वो खत इस तरह 2 आंगलियों में पकड़े वो
किसी ने कुछ नहीं किया, मुड़ आया मस्जिद के बाद रात तक ताहितंगे वास्ते दरवाजा खोले। लांगरी ने डंड की, लांगरी ये तो रोटी लिया हाथदारी, जड़ा चौधरी बुलंद खान का आदमी चलाया मैं उन्होंने लिया, वे आने फरमाया मेरा सलाम दियो चौधरी बुलंद खान। उन्होंने यह गल कही कि अल्लाह पाक ने मेरी अर्ज मंजूर की भी है, खुदा का अर्श के कोल हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह आगे रोड़ा अटकी, मेरा हुक्म होया कि हूँ हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह के कोल जे कुछ बर्फ के हेठ है वो दुगनो सोयो है, खारो कुछ भी नहीं घूमे हो, चाहो तो पकाओ तो खाओ तो माल न मीठे हो, कुछ भी नहीं घूमे। अलबत्ता मैंने रजौरी हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह को फिर इसे पीर वाले रस्ते गया तो शादरा शरीफ जड़ा शादरा शरीफ का कट्ठा तो भंगाई का कट्ठा को जोड़ है, उठ फरमाया कि मेरी पालकी लाओ। हजारों आदमी था, उनका भी था, रजौरी भी भरी भी लाया, तो उतों शादरा शरीफ वाला कट्ठा अगा हो गया। हर एक ने समझा कि वुजू वास्ते गए, बड़ी मदद हो गई ना आया तो हाजी साहब लाल आने तो बाबा साहब उन्होंने सलाह की कि पैर माथे लगे हुए, ये दो देखने न गया, अगर दो आदमी है चपड़ी एक सिल है उसके ऊपर बैठा, वह सिल मैंने बाबा साहब उन्होंने खुद जाके भी दसी, तो उठ बैठा हुआ एक आदमी मान गायब हो गया, दूसरा उठ के अंदर आया तो इन्होंने क्योंकि नाराजगी जाहिर की कि तुम क्यों आया, हजरत हम इस डर से आए। अच्छा ओके अले मीना किसी तरह के नाल पुलिस पुचाओ हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह कितने मिन गुनाहगार वास्ते तकलीफ तो उन्होंने मैंने हुक्म दिता है कि पुलिस की याद में एक दुआ मंगी आज तो मैंने अले चाहो तो मैंने पुचाओ। उस वे पुलिस का रजौरी की लड़ाई हो गई तो पीर सुलेमान शाह ने कहा कि हजरत 7 बकरा हम लाल कर आया था, तो और भी हमें ना तो तुमने सुबह की रोटी उठ खानी है तो मखलूकात है रोटी करे। वे था बड़ा जबरूत आया, तो उन्होंने कहा पीरा ये गल मैंने इस वे ना तो मैं बुढ़ा नहीं तुम छिट के डा सकता। हाजी साहब इंगा आया तेरा घर के बिच फलानी फलानी निकी है ना लेके, हाँ हजरत फलाना फलाना है दिन में एक मौलवी महबूब शाह, हाँ हजरत है इस रोटी का पुर्जा उन्होंने किया न कल शादी करके दे के परसों मेरे को पहुंचा रही है, यही तो हाजी साहब उन्होंने किया चंगो रजौरी का लोगों ने कहा कि जे कुछ हूँ रजौरी वास्ते मांग चले हो वो अल्लाह ने कबूल कर लिया, मैंने पुंछिया ना इला वास्ते जान दिया पुंछ रजौरी मेरी अपनी, जिससे फिर उन्होंने दराज न किया कि मेरा मिस्र जिस वेले यह गल उन्होंने फरमाई तो चाया वे तो आने तो फिर बाबा साहब और आया के नाल तो हूँ तो वे आया बाबा साहब उन्होंने मैंने लाल खान की मस्जिद बफियाज दसी तो फरमाया कि इस मस्जिद के बिच नफल पढ़िया नमाज पढ़ी नफल पढ़िया और एक दरवाज़ा पे खड़ के रात को 1 बजे था या के तो ऐलान फरमाया कि अल्लाह पाक ने हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह की और मेरी इस्तेदाद कबूल करके पुंछ के ऊपर अपना फजलों की बारिश कर दी थी, और पुंछ कदे किसी की मुताज नहीं रहते। इसके नाल एक और कि यो इलाको है जुड़ो जिस वक्त बाबा जी साहब रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले आया जी, उसके बाद पहला जो लोग बैत होया उनका दस्त मुबारक वे इसे मस्जिद शरीफ के होया कि ना किसी जी पहला कश्मीर में पहुंच के बाबा जी साहब बाबा साहब की जुबानी दसिया
ये वो धारा को गए बाबा जी साहब रंग है को पहुंच गए बैत हुए जरा पहला वे मरतोए हुए हैं पीछे जी 7 आदमी वे कौन था वे महमूद नाना और त्रै भाई अब्दुल्ला काका और त्रै जाबिर अब्दुल्ला काका और उस्ताद गुआसी ते अब्दुल्ला काका हो ते दीने का वो तो है तरह से ना वो तो है इस हाथ तोड़ियां में ना सही है कि टिकी रहने तुम इसमें कुछ ना करो यो हम बाबा जी साहब की गल करो इसमें टिकी रहने दो तुम तो वो तो इसको कहना है अम्मा उड़ते हूँ तो बाबा साहब और गया कहीं मैं संग कोई टारा टाड़ होता तो चल बसी देखा जा हम ही तुम गया तो अम्मा ने कहा तू नहीं चल सकती तो तुम बहस पारू जरिए एक लावी भी आया हूँ उससे पहले वो मरतोए पीछे गया हूँ मगर उससे पहले हूँ नहीं तो गया तो कहीं तो कोड़ंगे पर गया वो तो एक कट्ठा बड़ा सारा उससे उन्होंने पत्थरी है तो फरमाया कि इस जगह के बैत हुए हैं अब्दुल्ला का जागर दीनिया का को उस्ताद गुआसी बुलो का को नाना और उनका 2 भाई लालत मिश्र उस बैत में पहला आदमी जड़ा है इस इलाका में फिर बाबा जी साहब और उतरे था पार लामन दीने का गुआसी है जड़ा वो करती बर्फ पे 2 का बर्फ के पे ताजतंग वक्त चाहते आने में तो जिस वेला वो कंठेरा से आवे तो उसका जिक्र आवाज आवे तो लांगरी सोमवार के पे चाह कर ले तो कि दीने का को दूध लेके आते और वो हर रोज इस तरह करे या पार्ली ज़ैद शरीफ जी है उसकी कोई मस्जिद थी जी या मस्जिद ही थी ना छोटी जिसके बीच इस ना यहाँ मस्जिद थी ना ज़ियारत थी यहाँ एक कोठी थी इबादत की बाबा जी साहब रंगी इसको नाम मस्जिद रखे तो उसको नाम नहीं तो मस्जिद आप उसमें 4 साल रहे अच्छा 4 साल जी फिर हजरत मियां मोहम्मद रुकन आलम का विसाल हो गया ये ताकि दूसरे या तीसरे साल अचानक ठंडी निकली तो उनका उनसे ही ठंडियों को बिठाओगे के कोई तो उसके नाम लामन का लोग मुला गाजी काका और मीने काका और ये लोग उस जनाजा ने मांग के ले गया कि हजरत तम नहीं रहता था हम ना तम इसमें इतना अल्लाह के वास्ते वक्त हम सारी बैठक देते वो तो फिर तारा दादा साहब रंगी भी ज़ियारत होता है और भी बड़ी है मेरा परदादा साहब सारा परदादा साहब की भी ज़ियारत होता है फिर तो और कब्र हुई और या जड़ी कब्रों ते अगा जामा कोठा ते अगा की या जिम्मी सारी है या भी इन्हों दीदी भी थी जिसमें तड़ू ते भाई अब्दुल की ना भाई मजीदा की मधु मीरा वाली थोड़ी थी ये भाई अब्दू वाली थे भाई अब्दू वाली चिड़ी या लड़ी है या डोगी भी पगला पासा तक थी इसका भी तो हमने भी कहा आने हुए कोडंज को इसका या थी वो तो इसका भी तो हूँ जाके कोडंज की बट जानू तो सिटी ते नाल दूजों की भी मालिश करूँ तो सिटियाँ तो एक और बड़ा मशहूर वाक़ो बाबा साहब ने भी फरमाया हमने भी कई दफ़ा बाकी का मालूमात वास्ते कि यह मस्जिद शरीफ जी है इसको तरले कोर है जो तरली मंजिल है जी इसके बीच जितनी गुंजाइश है इस वक्त उससे कई गुना लोग जिड़ा है वे एक वाक़े इस किस्म को कि उसमें बैत होया था तो कई गुना लोग जिड़ा है वे इसके बीच समाया वो मैंने दसो कि 8 जून वाले तेड़े हूँ भी तम भी हम सब लोग घबराया हुआ 50-60 हज़ार आदमी ना 4-5 वक्त 4 रोटी पानी ठोन की जगह कोई नहीं, कोई बादशाह भी नहीं कर सकता, कोई फकीर भी नहीं कर सकता। ये हाँ ये लोग करें, इनको ताकत है। पहले तो हूँ कमन लग पाऊँ देख कर, पीछे वो छपन लग पाऊँ
उनको ये जाने मैंने क्यों लगी, तम न क्यों लगी। और तुम 4-5 टेढ़ा और शरीफ का मुकुंद के पीछे होश नहीं आती तुम, उसमें तुम बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। तेरा जो हर रोज हुआ, जो हर रोज यो रात हुआ कि इस वक्त तक खुदा पाक को यो कर्म में तारे को 133 साल इस लंगर न इस तंदूर न बलता हो गए और अल्लाह का नाम के ऊपर रोटी चले लगी हुई थी ना, तो मैंने कोई पता नहीं, हम भी खाना तो जी सब को मिसाल को वाकई जो जी वो पीछे मस्जिद में हुआ। हाँ ऐसे में तो उस वक्त बाबा साहब के तो उनके दरमियान जी गलबात में बाबा साहब प्रदर्शन था वे की थी। वे इस तरह हुई कि बाबा साहब और फरमावे कि मैं बड़ी कोशिश करूँगा कि मैंने इतरात रेंट दे, मैंने फरमावे था कि ना मियाँ तू चल। एक भाई फकीरा था गार्ड को, वो रह गया था इस जगह मस्जिद शरीफ के अंदर उनके को उस तरह बर्फ टी पई हुई थे। राजबरी मामा और जरा था जिन्हों नाम डोरा मामा भी कहा था, वे कोई बड़ो आलीशान ले आया यो पटू लारो तो तलेल को। अली शाह उसको पूत हूँ मसा आया हुआ था मास्टर अली शाह इसको तो छतरगोल का उसना बाबा साहब उन्होंने दे के कोट तक तंबी बनवाई। वह तंबी लगी हुई थी तो बाबा साहब चाह पीने के पीछे बाबा जी साहब उस तरह बाबा साहब उन्होंने हज़रत पीरानी पीर दस्तगीर का न्याज मनी अल्लाह वास्ते कि मिना रात रहने मेरा और कोई चीज नहीं चलता तो सरकार बगदाद तुम मेरी का मदद करो। जिसमें यह गल हुई तो बाबा जी साहब उन्होंने इस तरह तंबी इनकी दिखा तो देख कर फरमाया मियाँ तेरे को और गर्म तंबी नहीं। इन्होंने अर्ज की हज़रत मेरे को गर्म तंबी है और क्यों तुम हुक्म क्यों करो। अच्छा यो रात जागते रहे थे यो ठिरते रहे यो फकीर होते इसने देता। बाबा साहब फरमावे मैं क्या हजरत इसे ना दी इसे तंबी ने उन्होंने फरमाया न सदा मुढ़ा नसीबा अवलिया इंतजारी मेरा दम चलिया। तो खुदा ने बाबा साहब का एक मिनट की भी इंतजार की बर्दाश्त नहीं थी। खुदा इतना मेहरबान था मेरा बाप। उन्होंने फरमाया कि बाबा जी साहब उन्होंने अच्छा इतना खड़ा इन्होंने उतना ही खड़ा ही उतार दी थी। तो फकीरा ने कहा इससे अगली तंबी के ऊपर इतना उसने ला के नाड़ो बद के बाबा साहब उन्होंने कहा कि बाबा जी साहब उन्होंने कहा कि हजरत हूँ निकलो सवेर आ जाऊँगा तो 3 महीना होने लगे तो मैं डेरा को पता नहीं किया कि हूँ आटो शाटो छोड़ उन्होंने ना ना खबरदार तू जाए तू रात एक महीना यो दे यो तोलियो दियो खंगार वास्ते मियाँ तो दरवेश तार आदमी चलाते उन्होंने कहा कि इसके घर मत का तकलीफ हुआ लकड़ी पानी घास सब कहेंगे इंतजाम करो। उसने क्या हजरत लोग खुलेंगे नाल पहुंचा बाबा जी साहब उन्होंने जला ला उन्होंने फरमाया आयो ना आयो जा चल सुबह। बाबा जी साहब जलाल के बेच था बाबा साहब खड़ा था क्योंकि उन्होंने बाबा साहब कलाम करें कि उन्होंने जलाल के बेच में कदे सहने नहीं था आदमी ने या पट के ऊपर हाथ मारे था या मथा का अपनी टोपी पीछे करें। तो उस मेरे बाबा साहब उन्होंने पूछे कौन है भैया क्यों आए हो। बाबा साहब उन्होंने हाँ बाबा साहब उन्होंने क्या चल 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 उसकी एक है तो वो नठो तेरी तो 4 है चल तू निकल। सुभान बाबा साहब निकले बाहर हो तो बाहर निकल गए तो इस सेल के ऊपर दरवाजा बिठ बैठ बंद करके बाबा जी साहब उन्होंने अंदर तंग
برف لگی برف سی لگی ہوئی تو نوری مائی اور نے تمی اندروں آن کے ان کی والدہ جی تھی ہماری بھی ماں تھی انہوں نے بابا صاحب تمی دی انہوں نے اتنے تمی لائی تو اتنے بیٹھ گیا نہ اٹھیا نہ روٹی کھادی نہ کتے گیا دیگر کا وقت تو ہوں کے ساتھ لڑی کا بھی چون نکل گیا تو بابی پاپی کرتا آئے ہوتے اگے بابا صاحب اور صاحب بیٹھا ہوا تو میرا وہ بو اٹھ کر ڈنڈ کرن تھی جڑی اس سے انہوں نے اٹھ کے بو کھولیا تو اگے دیکھو تو بابا صاحب اس ویلے برف ہے ان کے اوپر پلا کے اوپر پیتی رہی ہے تیاری سے انہوں نے فرمایا میاں میرو بھی جو حال تے بھی جو حال کی جو تو کیوں کرے چلے گیا اندر چلے گیا تو تھاری والدہ بلے پوچھی وہ آ گیا میری وجہ سے بھی نالے دروازہ کھلیا تھا انہوں نے فرمایا کہ میری سموارتا کی فرق میری چاہ کل کے بنا کے فوراً میرے در وہ بڑا خوش ہویا کہ شاید آرام ہے تاں چاہ کو کیوں آنی تو فرمایا میاں ایک کوٹ نہ چھوڑیے ساری پی لے انہوں نے وہ چاہ پی تو ہوں دروازہ کھول گیا ہوں آ گیا سارا مسئلہ آیا کہ رات کون رہے اور نے لالا بھائی اورنگا جڑا والد تھا انہوں نے کہا کہ حضرت فرمایا نہ ہم دادا تو رات اللہ اللہ کرے تہجد پڑھے تو دیکھو تو نہیں اترے اما دادی انہوں نے کہا ہوں رہوں گا کہ نہ بٹیڑی ہوں رات اپنے کچھ اس کھنگار سنگار کو ہلو کروں کہ تین رات تھم تو رہا تو نہیں تو چلتا اپنے جڑا ملا لانگری ہوتا انہوں نے کہا حضرت ہوں رہوں گا پھر تو رہوں ترلے پاسے لنگر خانہ بیٹھ ہوئے تھے ایک بے آرامہ ہو جاؤں کہ ایک کول تینہ چھوڑ کے تو تیرا تو قصہ ہی بابا صاحب انہوں نے کہا حضرت کہتے اجازت ہوئے تو ہوں رہوں فرمایا ہاں ایک شرط کہ حضرت میں نے منظور ہے شرط کہ پھر تم اپنا پلنگ لیا اپنا بستر لیا ایک تو دا کہ رات رو انہوں نے کہا حضرت تم اس طرح رہوں گا بستر بھی آنوں گا پلنگ بھی آنوں گا ڈاؤں گا اس طرح ہو گیا منظوری ہاں ٹھیک یہ چلے گیا کچھ روٹی کھادی کی اور بابا صاحب آیا انہوں نے فرمایا کہ لیا نا اپنا منجا بھی منگا تو بستر بھی منگا انہوں نے وہ فقیرہ کی تھالی دری تنوں کر کے بخاری کے نیڑے تو کیا حضرت جا انہوں نے فرمایا کیوں نہیں ہے تنہیں تکلیف نہیں ہوتا بابا صاحب اکڑی دے کے اٹھے رو گیا کہ تم نہ تکلیف ہے تو ہم نے نیند آوے باقیاں تے آوے فرمان لگا اچھو یا گال ہے پھر اٹھ کے کرے آ میرا منہ در کوئی بابا جی صاحب اس طرح ہو کے تانا آنکھ بند کر کے لمو گئے بابا صاحب اور فرمامے میں تھا تھارے گئے میرے گئے بچے لوگ آئیں کہ پتہ نہیں لگا کہ وہ رات منٹوں کی تھی گھنٹوں کی تھی چھوٹی تھی بڑی تھی لیکن کچھ لمحہ گزرن کے بعد باہر کاغ ٹرنکن لگا بابا جی صاحب نے آنکھ کھول کے فرمایا میاں ہم رات تیرا کم بیچ لگا رہا تینا خدا پاک کی چولی میں کرنا تھا سبحان اللہ ہمارا آج کا تہجد رہ گیا تاوڑا ہی منجی کا فرون تھا کوئی وضو نہیں فرمایا کچھ نہیں نماز پڑھ گئی نماز پڑھی پھر بابا صاحب رہتا کو پھر کولڈے میں تھا تو ایک دن انہوں نے فرمایا کہ میرا دل کا ہے کہ اللہ کے واسطے نیاز کرو ختم کرو
वफात के चंद दिन पहले बाबा साहब ने क्यों हजरत हमने तो की तामील करा कि किस तरह के होना चाहिए न्याज में। उन्होंने फरमाया कि चाहो मासूम तो तुम उस साल राजवरी मामा रो डेरो इतरे गया वे रोजारी नहीं था गया वे चलाया तो वे ममदू कसाई से जाके 14 लेला ले आया आने लेला इस पहुंचा देखो जो हजरत तक है तुम देखें कदे तो दुआ करता फरमान करना मैया हम जो कोई तेरे वाले करने लगा हुआ तुम अपनों कम कर। फिर इसको कहना है जो कि यो न्याज की त्यारी सारी खत्म पड़ता रहा लोग त्यारी सारी जमा होता रहा न्याज की तो उस न्याज के आले तेरे बर्फ कोठा पर सख्त बर्फ पड़ी मखलूक थी मुझ बाबा साहब और आप रोटी खा लेता था उसका न पूछे कि मियों कहता है कि हजरत अजा रोटी खाने लगा हुआ तीजा एक हिस्सा लोग रहा बाबा जी साहब इस तरह हाथ करके फरमान लगा या अल्लाह मेरा मियों ने क्या मुझ तक बर्तान वाला तो या अल्लाह मेरा मियां ये दुआ करें दादा दुआ कर गए तो फारूक होया कोई घंटा खंड गुजरा या 15 मिनट या कोई तो बाबा जी साहब ये आ गया तो कि मियाँ तू खैरात करे तो हम इल्तिजा करूँ सुभान सारा कुछ अल्लाह पाक ने कबूल किया तेरे वास्ते हमने तो कहीं की लोग नहीं हमने कहीं की लोग नहीं। फिर अगर जनाब बाबा साहब उस दिन पर आ गया जिस दिन विशाल पर उस दिन बाबा साहब कोल खड़ा था उसी रात बरात को दिन तो आमियाँ कुछ कम कर ली बाबा साहब ने हाथ पकड़ कर उन्होंने अपना हाथ में लेकर आँख बंद कर ली बाबा साहब देखें इतना में बात कागन को आवाज आया कुकड़े की बांग को आवाज आया उसने फरमाया मियाँ मेरा ताजे चले गया मैं तेना खुदा की रहमत की चोरी बेकाल छोड़ी अवल सब खुदा का फजल महीना कितना का ऐसे दिन तो परेशानी आई आके बैठ के इस बुखारी कह गए दरवाजा बंद करके कि ये खुदाया हूँ तो तेरी चोरी भी करने में तेरी फिर आके दरवाजा खोल गया बाप फिर चले गया मान लगा मियाँ यो वक्त किसी ने भी नहीं छोड़ूंगा हूँ तेरे नाल कुछ गल करनी चाहूँ तो फिर उन्होंने इस तरह हाथ बढ़ाया कि मेरा न पैद कर दिया इन्होंने कि कोई है तो कहना जरूरत कोई नहीं है वो गुठ में कौन है तो जोने बाई की आते ही ना ये आया तो उन सारा बाबा यू है हूँ इसना बाबा समझ कभी ना तुम आ जाएगा हूँ बुला लूंगा मेरा इतना कुछ कम है तुम तेरी बात वे बाहर गए थे बाबा साहब उन्होंने फरमाया चलिया यो वक्त होगा किसी ने छोड़ उनको आ कुछ कम कर ली इनको हाथ पकड़े हुए तो बाबा साहब फरमाया हूँ बेहोश हो गया बाहर का यह गल कहता कि मस्जिद शरीफ में दलदल हो लेकिन मैंने कोई पता नहीं उस दलदला के वक्त या कुछ बाबा साहब उनका सीना मुबारक पड़ता उनको
وصال ہو گیا. استاد سترگولی نے مولوی عالم دین نے شرف دین لالا کو محمود اس نے یا تاکی پہن کے یہ تو اندر بڑھیا تو بابا صاحب نے ہاتھ بھی چکایا تو وہ بیوش تھا تو وہ سینہ اپنی پیچھے کیا. جو اس مسجد شریف میں انہوں نے وقت کو ایک دوسرا ایسا موجود ہے کہ پھر بابا صاحب نے یہ کرنا کہ یا 55 کے بیت الطاف کی ماں بیمار ہوئی تو انہوں نے پتہ ڈاکٹر نے مفت اما اڑ گیا اس کمرہ میں بابا صاحب کو بابا صاحب کس نال نہیں بولیا ایک اندر آ رہی بعد بچ گیا کلام فرماوند ہمارے کو ایک آ رہا ایک تو 5 منٹ یا 10 منٹ یا کچھ رہا تھا اما اور اس کمرہ میں تھا تو ڈنڈ کر کے فرمانے لگا او فاتح میں غلام مریم میں اس بڑے خدا سے مانگا نہیں ہے اس بیماری نہ ہوا نہیں مر ڈاکٹر کہیں مر گئی ہے جگت مانی بھی تو موت لے گئی اچھا تو نہیں ہوا ہے. اسے مسجد شریف میں اوپر ادھی انہوں نے آ کے کیا 80 کو مہینوں بابا صاحب فلموں میں تھا وہیں اتنا نہ کتے گیا وہ تو کچھ ہم بول گیا کہیں کتے تو انہوں نے کہا حضرت بشیر کی بہت ہو گئی وہ بیمار تھے فرمایا اچھا جی کچھ میرا اللہ بھی مر گیا تو تم اس نے نکاح کو میت لے آؤ کہ الگ خبر تک تھا کی تیاری کرو یہ تو ادھی رنگی قبر ہے ایک میری قبر تیار کرنا پھر اور تھارا ماری تے بابا صاحب اور تھا اما اور اس کا آپ ایک بھی گل کرتا میں ایک دوسرا نے یاد کرا مندہ وانگت منشی کھودا گا دکان پر میرا بھی تو کپڑا بھی آنے اتنا میں بے دروازہ کھولے مسیح کو ڈنڈ کی ایک کوئی ہے ادھی دوڑ کے گیا تو پھر اڑ گیا تو فرمایا یو بیچارو کسی درد نال بے ہوش ہو گیا تو تم نے جیتا بھی دب لیا ہوش ہے تم میں سے موقع پر وہ نام لکھ ہاں وہی اکھے جس ویلے گیا کل کہی تے اس کو کہنا ہے میں نے آخیا پھر رنگی چوڑی دبے کلیا ہم بیٹھی ہوئی تھی لے کے فرمایا لے جاؤ چلو یہ چلے گئی میں نے لے کے چلے گئی تو ادھی اور بھی بیٹھا ہوا ہے تو بابا جی صاحب انہوں نے دیگر کی نماز پڑھی بابا صاحب اور فرمایا میں نے کچھ نہ بولے اینا کریم اور رنگا کوٹھا گئے دے کسی نہیں کیا وہ کیا بڑا پریشان ہوئے وہ اسی طرح آیا ہو گئے تھے اگر بابا جی صاحب بیٹھا ہوتا اوپر کی منزل پہ فرمانے لگا میاں میرا ایک شیخ جی یہ شیخ لام لکھ کرامتا اور پیچھے ڈبے لکھ بیڑے بارہ لائق منو گڑ بے ساری عمر ڈولی دیتی تد بولی خاطر رب دی چپا مار دیرا اب صدقہ حسن حسین کہتی میرے سر تھی غم اکھر میں شعر لکھے تو میں سنا میں ایک بڑا ترنم بنا سنایا میرا کچھ دکھ چی بھی لگا پھر فرمایا پھر پڑھ اکھر میں پڑھیا تھا اس میں فرمان لگا یہ جلال بیٹ آ گیا فرمان لگا کہ خمزادہ ہوں جس میں سرکار بغداد کے کول فریاد لے کے گیا لکھاں سوالوں تو میں کہا میں کدے بھی التجا نہیں کی تو آج میری پہلے باری ہے تو میرا رستہ مل گیا تو میں اپنا شیری لے کر ان کی ٹوڑی بھی چل کے گیا ہوں خدا جانے تو بے جانے کون کہے گا
کہ پانی کون پیے تو پانی زکام آ جائے زکام لگ جائے تو سخت نہ پیے تو جس ویلے یہ گل فرمائی اس ویلے بابا صاحب نے پتہ لگو بابا صاحب نے پانی میرا قصہ وہی ہے پھر وہ جی بات قبر والی جگہ تھی وہاں بابا صاحب اور دسے میں تھا کہ اس کو کہنا ادھی اور نہیں یعنی وہ زبان پر جو تم نے اپنا گھٹے کا دودھ کا بدلہ جو پائی تھی وہ ایسے مسجد شریف کی گل بابا صاحب کریں تھا وہ تھارے کے بیچا میں آئی میں نے علم میں نہ مگر ہوں وہاں اس طرح ہوئی کہ بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ وضو فرما کے ہے کہ کالو کا کو چلی کالو کا کو انہوں نے کول ایک درویش نوکر ہو گئے وہ بلایا تو اس نے کیا کالو جا میری چادر لے جا موٹھا کا اپنوں لٹھا کی چادر دیتی لا تو فرمایا ہوں مسجد کے بیٹھو ہوں نماز پڑھوں کہ ہوں انتظار تیرا بیٹھو دروازہ میرا کوئی نہ کھول خبردار اس نے کہا تم دوڑ پالناڑ محمود کی نکی نہ اگر خدا پاک نے کوئی اجازت دیتا نکو دیتا تو اس میری چادر پہ پلیٹ کے تو جنبا اس نے لے کے اسے بلے آوے تو تاسنا لائے تو اگر نکی ہوئی تو اس کے بیچ پلیٹ گئے تو ہمزادہ چاہیے اس کا کنن کے بیچ باران دی تو جلدی آئی وہ کاؤ کا کوئی تو پہنچیا اٹھ اما وہ پوپھی دوئے باپ پوپھی بھی تو نے پوپھی بھی یہ روٹی کھائیں لگی میں ترہی کھالی انہوں نے وہ چادر دی تھی کالو کا کہنا کیا اور کالو کا حضرات آ گیا یہ ڈر گئی نہیں ہم روٹی کھائیں تو اس نے کیا حضرات نہیں آیا تو اس نے اس کو تکیہ کلام ہوا تھا اس لیے انہوں نے ہوں چادر دے کے چلایا تھے بھابی نے جاتک پیدا ہو گئے تھے بھابی سکی پکی ٹکڑا کھائے لگی تو پھوپھیے نے کیا بھابی تیزا چکی تو چادر ٹوٹنے لگ پئی کیونکہ بظاہر کوئی واقعہ نہیں تھا اما رہا کہیں وہ جڑے نوالا میرا منہ پہ تھا وہ میں مار کے ہوں تھوڑی جی لازم بھی ہوئی تو میں خیر دھولے گراؤ انہوں نال مارے تو وہ تو میں لائے نہیں تو سنگ میرا پیٹ میں درد ہوئے تو ان پہ چھوٹا لگی پچھو تو چلی گئی تو 10 منٹ میں پیدا ہوئے اس چادر پہ پلیٹ پہ باپ اٹھیے حکم کے مطابق جا کے لے آیا دروازہ کھولے میں نے اسی طرح اپنی ٹولی پہ دے کے میرا کنا کے باندھ دی تھی میں نے اپنی زبان کی اسی مسجد شریف کے بیت بھی تم کیا تو اتنے تم نے خلافت اتنا ہی بابا صاحب نے بھی خلافت کی اتنا ہی ہم سارا بیت کیا بیت کیا پر خلافت تم نے کی خلافت میرے گناہگار نے دیتی ان کی خدا کو کرم میں بیت ہم سارا اکٹھا جی یاد ہے ان بیت پیر محمد معصوم لڑی والا بہرا بیت لال دین خدا بخشے وہ عالمی اس وقت یہ ہوتا نا سانگو لال تو جو ڈکے شکے ہوئی تھے حکم بھی اسی طرح ہوئے تو کہ کوئی اور نہ آئے وہ بھی مارنا تو یہ مولوی عزیز صاحب بھی اسی دفعہ الگ بیتوں ہیں اس سڑے نہیں آئے مولوی عزیز صاحب بیتوں ہیں یہ قاضی صاحب آئے ہیں تو یہ بیتوں ہیں البتہ قاضی صاحب نے ایک بار میں البتہ حیدر ہمارا نال آتش حیدر آتش ہمارا نال اسی دن ہاں اسی دن میں یاد بابا صاحب رنگا ہاتھ پر آخری بیت نالو آدمی ماسٹر اسرائیل صاحب اچھا اثر صاحب میں نہ پوچھے ہوئے تو میں گل کرتا ہوں پوچھنے لگا کہ ماسٹر اسرائیل کی کوئی بیعت ہے کہ نہیں میں کہ میں نے نہیں پتا تو نہیں تھا پتا پیچھے کہ وہ حضراتاں کا کوڑا موچ ہوا ہے تو کہتے ہیں ان کی اگر بیعت نہیں ہوئے تو تاں بھی تو کسی کے ہاتھ سے نہیں ہو چلا آ جائے میں پھر اس کو کسی آدمی نے کرائے لے کے شنگرویاں پہ جا کے اصل صاحب دھر کے فوراً آ بس وہ بیعت ہوا ایک جسا آیا کچھ تو کھنا ہوا کسی کی بیعت نہیں بس ایک لائک بیعت ہوا تو چل پھر جب نہیں کی جا پی کچھ کر چل
میں نے اس پر یہ گل فرمائی کہ یہ اثر ہے جڑو اس نے خالی خولی نہ سمجھی، اس نے خالی خولی آدمی سچ میں کیا بیٹری چارج کرنی ہے؟ تو خالی خولی منا یہ کی جو اور سید ہوا اور میرا تو بیت ہوا وہ بابا تھا، حالانکہ وہ باپ کی کہانی ہے جی وہ میرا تو بیت ہویا، اکی بھائی اور بیت ہویا، میں کچھ کی جو اکی بھائی انہوں نے بلکہ کچھ گل میں انہوں نے فرمان لگا اسے واسطے ہوں تیرا جہی گل ہوں کو اسے واسطے ہوں تیرا۔ اچھا جو میرے واسطے انتشاف ہے منا آپ نہیں پتہ اکی بھائی کہڑی جگہ بیت ہوئے تھے؟ پالنال جیلانی صاحب کا مقام پہ تو سری نگر سے سدے، وہ سری نگر سے سدے، چٹھی لکھی، وہ چٹھی میں پڑھی تو بڑا پریشان ہوا۔ وہ چٹھی تم نے میرے کو آئے ایک پالنال کا یہ جو پچھلا کمرہ ہے اس کے بیچ میں بل بھی تھا، ہوں 2 منٹ کے ہاتھ بیٹھا تو میں کیا ساری چٹھی تھی تو آیا ہوں تو اس شکر ہے خدا کو تو پہلے میں نے بیت کرو، بالکل باوضو ہوں باوش ہوں میں نے بیت کرو۔ میں کچھ کے انہوں نے میں اس حد تک کے ہو گیا ہوں تم نے مسجد میں لے کر تاج خلافت کے سامنے بیت کروں کہ یہی کیوں انہوں نے کہا تم میرے ہاتھ پکڑو میں نے بیت کرو میرے جڑو وہ یا گل بھی اشارتیں انہوں نے کہی اور جو جے کچھ ہونا تھا یہ رات ہو گئے پتہ نہیں کہ انہوں نے اشاروں کے میرا بیت ہویا ادو میرا بیت ہویا۔ یہ سارا بھاتیجا جو یہ نامی کاکا اور ہیں یہ تو نکڑو پوریا سارا میرا بیت ہوئے ہیں بھائی دوگڑو اولاد کا دوگڑو عبد العمر بھی حاجی صاحب دوسرا آپ مسجد بابا صاحب بابا چودھری کل میں مولوی عبد الکریم صاحب کی تو بابا صاحب نے شعر و شاعری میں ایک دوسرا کی محبت کو اظہار کیا ہے، وہ ریکارڈ تم نے لکھا ہے اسے بھی لکھا کالا تھا پھر اسی بدرا جو شعر بھی انہیں نال لکھے تھے نا وہ بارما ہے جڑو اسو آس دے پاس دی آس تو کٹک کٹک چڑھے گا مزار کے مولوی صاحب تھا، مولوی عبد الکریم صاحب وہ بارے وہ ہے نا دیکھ کے میں کچھ اور تاریخی پتا آپ کو پوچھنا جان رکھے میرے لیے یہ لینا رس میں کیا چیز ہے؟ تھارو سنیپ پہ؟ بول کے بھیا کیمرہ دینا میرا منہ چاہ گیا جی جی میں لے لیتا ہوں خالی سر میں جناب ایک منٹ آگے تو پر جی اگلا سارا آگے تو پر ہو رہے جوان پر ہو کیا چھوڑیا ہے اب انکل جی تصویر دیکھنا سونی نا دستا نہیں میرا کام 10 بجے جان آن دس اللہ کے قسم آن دس آن یہ ہے آپ کا علاج کرا پا نہ اتنا دیستا ہے دسیا چلا کے قسم ایک سیکنڈ پورے کریے دامو کا ٹھکانا رہے
सलामत